घर के अंदर मौजूद, कहां गुनाह करोगे, कहां गुनाह करोगे? खुदा मौजूद है, रोजा तोड़ते नहीं हो, रोजा रख कर खाते नहीं हो अंधेरे के अंदर, ना किसी जलवत के अंदर, ना खलवत के अंदर, किसी जगह पे भी खाते पीते नहीं हो, इसलिए कि जहां भी गए रब देख रहा है, जहां भी गए रब देख रहा है। गुनाह कहां करोगे? हर जगह रब मौजूद है। और खलके कायनात इरशाद फरमाता है, नहनु अक़रबु मिन हब्लिल वरीद, हम तो तुम्हारे इशा रग से भी तुम्हारे ज्यादा करीब। कहां गुनाह करोगे, कैसे छुप कर गुनाह करते हो? और किसी ने कहा कि गुनाह उस जगह पर कर, छुप कर करता है। गुनाह वहां कर जहां खुदा ना हो, गुनाह वहां कर जहां खुदा ना हो। खुदा मौजूद, हमारे अमल खुदा मौजूद। और फिर फर्क कायनात इरशाद फरमाता है, किरामन कातिबीन यालमून मा तफअलून। तीसरा पारा, किरामन कातिबीन, ये हमारे बुजुर्ग पहले बताते थे, फरमाते थे कि होंठों पे, कानों पे दो फरिश्ते हैं, ये दाएं पे जो है वो नेकियां लेकर आए, जो बाएं पे है वो गुनाह लेकर आए। किरामन कातिबीन यालमून मा तफअलून, किरामन कातिबीन मौजूद है, तुमसे जो अमल सरजद हो रहा है वो तुम्हारे नामे अमल में लिख रहे हैं। सारे अमल, नेकी करो कि तब लिख रहे हैं, बुराई करो भी तब लिख रहे हैं। क़यामत का दिन यालमन माता करूं, और फिर क्या होगा, क़यामत के दिन वो खुल जाएगा, क़यामत के दिन खुल जाएगा। माल हाजिर किताब, आदमी कहेगा माल हाजिर किताब, ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरतन इल्ला सहा, हाय अफसोस इस किताब को क्या हो गया है, इसने ना मेरी छोटी बात छोड़ी है और ना कोई बड़ी बात छोड़ी है, सारा कुछ इसके अंदर मौजूद है, जो कह रहे हो वो सारा कुछ लिखा जा रहा है। और फिर बल्कि कायनात इरशाद फरमाता है, योमा इसम को हद्दे सौख बारा, कहां करेंगे बदावारियां, कहां करेंगे अमल, योमा इसम को हद्दे सौख बारा। तीसरा पारा, बल्कि कायनात इरशाद फरमाता है, जमीन का चप्पा चप्पा जहां तुम अमल करोगे, कल कयामत के दिन तुम्हारे बारे में गवाहियां देगा। वो इस तरह गवाहियां दे रहा होगा जैसे अल्लाह की तरफ से उसको वही की गई है, ये भी मौजूद है। और फिर तीसरी बात, और यौम नख्तिम अला अफवाहिम व तुकल्लिमु अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम, कयामत के दिन आदमी का जिस्म उसके खिलाफ गवाहियां दे रहा होगा। रब मौजूद, किरामन कातिबीन मौजूद, जमीन का चप्पा चपा गवाह मौजूद, इंसान का जिस्म उसके बारे में रब की बारगाह में गवाहियां देने वाला। तो जो हम नेकी करेंगे उसके बारे में ये सब गवाह होंगे, और जो बुराइयां करेंगे उसके बारे में भी गवाह होंगे। मैं ये दुआ करता हूं कि ऐ अल्लाह तूने ताकत दी नेकी की, ऐ अल्लाह तूने ताकत दी बुराई की, या अल्लाह बुराई की ताकत हमसे छीन ले, नेकी की तौफीक हमें अता फरमा दे। वल्लाह अली तक। ये थे जनाब साहबजादा अहमद रजा साहब। हजरत मुकरम इनका बयान सुन के इंसान अल्लाह पाक ने नेकी की तौफीक भी दी, बुराई की तौफीक भी दी। अब देखिए, जो मशीन जो काम कर सकती है, मोबाइल है, वो बात को सुनाता है, बात हमारी आगे पहुंचाता है, ये लाउड स्पीकर है, हमारी बात को एम्पलीफाई करता है, ज्यादा देर दूर तक फैला देता है, घर में रेफ्रिजरेटर है, टीवी है, कोई भी ऐसी चीज जो कोई काम करती है, उसके बनाने वाले ने, उसको तैयार करने वाले ने एक किताब साथ बनाई हुई होती है। कोई अब नई चीज लेके जाए कि इस किताब में, इस चीज ने यहां से ऑन होना है, ये बटन इसे ऑफ कर देगा, इस चीज से इसका वॉल्यूम ज्यादा हो जाएगा, आप इस बटन को घुमाएंगे इसकी आवाज तेज हो जाएगी, इसे घुमा दे इसकी आवाज आहिस्ता हो जाएगी। ये मोबाइल है, इसमें मैसेज आपने ऐसे लिखना है, मैसेज को सेंड आपने ऐसे करना है, अगर इसमें लाइट मौजूद है उस लाइट को ऑन कैसे करना है। कहने का मकसद ये है कि हर चीज को बनाने वाला उसके बारे में
ایک قانون اس نے بنا رکھا ہوتا ہے کہ یہ چیز کام کیسے کرے گی، بنانے والا بہتر جانتا ہے. ایسے ہی انسان بھی کوئی کام کرتا ہے اور اس انسان کو بنانے والا بہتر جانتا ہے کہ انسان نے کام کیسے کرنا ہے، اس نے زندگی کیسے گزارنی ہے، اس کی کامیابی کس بات پہ منحصر ہے. یہ ساری کی ساری باتیں ہمیں قرآن مجید بتاتا ہے. یہ ہماری کتاب ہدایت ہے، یہ ہمارے لیے کوڈ آف کنڈکٹ ہے کہ ہم یہ اعمال کریں گے تو کامیابی مقدر بنے گی. یہ اعمال کریں گے، جیسے آپ ایک اپلائنسز ہے اس میں 220 وولٹیج جو ہے وہ آ رہا ہے، آپ نے مینوفیکچرر کی ہدایت پہ عمل نہیں کیا، اسے 440 دے دیا، جلا بیٹھیں گے. ایسے ہی خرمن ایمان کو محفوظ کرنے کے لیے، ایمان کی دولت کو محفوظ کرنے کے لیے، دنیا اور آخرت کی کامیابی حاصل کرنے کے لیے آپ کو اس کتاب ہدایت کی طرف دیکھنا پڑے گا. اب میں دعوت سخن دینے والا ہوں جناب محترم المکان حافظ محمد طیب صاحب کو کہ وہ آئیں اور اظہار خیال کریں. آپ فارغ التحصیل ہیں؟ ہاں جی. اعلان سماعت فرما لیں کہ یہاں سب احباب کے لیے لنگر کا اہتمام بھی ہے، باجماعت نماز ظہر ادا ہوگی، لنگر کا یہاں اہتمام ہوگا، اور ختم شریف جو ہے وہ بھی نماز سے پہلے یہاں پہ پڑھا جائے گا. اس کے علاوہ بھی اب دو اعلانات سماعت فرما لیں. 21 تاریخ کو بروز بدھ بعد نماز مغرب درس کا روڈ دنگا ڈگا میں، وہاں اسلامک ماڈل ہائی اسکول میں درس عرفان القرآن ہوتا ہے، درس قرآن ہوتا ہے ہر ماہ. اس ماہ 21 تاریخ کو بدھ بعد نماز مغرب وہاں درس عرفان القرآن ہے، وہاں سب لوگوں کو دعوت دی جاتی ہے کہ اگر آپ وہاں پہنچ سکتے ہیں تو بعد نماز مغرب درس عرفان القرآن وہاں اسلامک ماڈل ڈگا. اور دوسرا اعلان یہ کہ پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری دامت برکاتہم العالیہ، ان کی سیریز اور ان کی کتابیں جناب حکیم محمد یونس صاحب سے آپ لوگ حاصل کر سکتے ہیں. اگر کوئی اپنی تعلیم و تربیت کے لیے، دینی فیض کے لیے، پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری ان کی سیریز یا ان کی کتابیں حاصل کرنا چاہیں تو آپ جناب حکیم محمد یونس صاحب سے رابطہ کر سکتے ہیں. اب میں دی منہاج یونیورسٹی لاہور کے طالب علم، فائنل ایئر کے طالب علم جناب حافظ محمد طیب صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ ہم سے مخاطب ہوں. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وأقصادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد صلى الله عليه وسلم سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عدم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللہ رب العزت کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اللہ رب العزت نے ہم سب کو یہ سعادت، یہ توفیق بخشی کہ آج ہم
قبلہ شادی مکرم ہاں.